अजीज दोस्तों, एक लफ्ज़ है हिकमत, इसका सादा माना तो दानाई है, लेकिन उलमा ये फरमाते हैं कि हिकमत से मुराद वो पुख्ता और सही इल्म है जिसकी बुनियाद पर इंसान के इरादे नेकी की तरफ पुख्ता हो जाते हैं, उसको हिकमत कहते हैं, दानाई कहते हैं। जिस इल्म की मौजूदगी में इंसान इतना पुख्ता और ताकतवर इरादा करे कि शरीयत की तरफ चल निकले। हिकमत बहुत बड़ी नेमत है, इतनी बड़ी नेमत है कि वो कुरान मजीद जो कुल दुनिया को कलील फरमाता है, वो कुरान मजीद कहता है कि युतिल हिकमत मन यशा, अल्लाह जिसे चाहता है हिकमत अता करता है। और फरमाया वमन युतल हिकमत फकद ऊतिया खैरन कसीरा, जिसे उसने हिकमत अता की उसे खैर कसीर अता फरमा दी। जो दाना लोग हैं, जो हिकमत वाले लोग हैं, जिनका इल्म पुख्ता है, जिन्होंने किताब व सुन्नत को पूरा पढ़ के फिर नजरियात को इतना पक्का कर लिया है कि उन्हें अल्लाह ने इंशराह सदर अता फरमाया है, और उनकी जो गुफ्तगू है, उनका जो लहजा है, उनका जो अंदाज है, वो इस तरह का नहीं है कि वो कोई बात उन्होंने सुनी है तो वो कानों के कच्चे हैं तो उसी जज्बाती बात को लेके वो आगे निकल खड़े हुए हैं, बल्कि उन्होंने ना अच्छी तरह दूध रिड़का है और उसमें से उन्होंने ना मक्खन को इस तरह टटोला है कि उन्होंने ना वो लस्सी शस्सी सारी पीछे छोड़ दी, खालस चीज निकाल के लोगों के सामने पेश की है। हिकमत और दानाई, पुख्ता लोग, सियाने लोग, वो तकरीर नहीं करते, वाज़ो नसीहत नहीं करते, वो तो अपने जज्बात का इजहार करते, वो अपने तजर्बात के साथ लोगों को दीन की तरफ माइल करते, और उनकी गुफ्तगू लफ्जों के साथ नहीं होती, बल्कि रूह की बात रूह के साथ होती। और इकबाल कहने लगे, ये बात जो दिल से निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती। दानाई, हिकमत, अल्लाह तबारक व तआला ने ना हमें वो रसूल अता फरमाए हैं जो दुनिया में हमें सिर्फ किताब नहीं सिखाएंगे, बल्कि युअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमा। अल्लाह फरमाते हैं महबूब तुम्हें किताब भी सिखाएंगे और हिकमत भी सिखाएंगे। जो पत्थरों और पहाड़ों में रहने वाले थे, इतने सख्त हो गए थे कि बेटी को जिंदा दफन करते भी उनकी तबीयतें नरम नहीं हुआ करती थी। जो लोग खड़े खड़े ऊंटों का खून निकाल के पी जाया करते थे, इन्हें किसी पर रहम और तरस नहीं आता था। महबूब पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इस हिकमत से उन्हें कुरान सिखाया, फिर कोई कुत्ता प्यासा ना रह जाए, ये दर्द भी अल्लाह ने उनके सीने में पैदा फरमा दी। दानाई हुजूर ने अपनी उम्मत को दी, हिकमत दी, हिल्म दिया, बुर्दबारी दी, अता की। आज हमारा ये मसला है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बाज चीजों का फहम भी रख लेते हैं, इल्म भी हासिल कर लेते हैं, वो किसी जगह से कुछ मालूमात भी हासिल कर लेते हैं, कुछ थोड़ा बहुत पढ़ना लिखना जान जाते हैं, लेकिन दानाई नहीं समझते। इल्म बगैर हिकमत के नफा नहीं देता, मालूमात बगैर दानाई के किसी का भला नहीं कर सकता। आपके पास अल्फाज का जखीरा तो है, लेकिन वो अल्फाज इतना असर नहीं रखते कि किसी के दिल तक जा सकें। वो दिल तक जाने के लिए ना बताने वाले का साहिब दिल होना बड़ा जरूरी होता है। हिकमत, दानाई रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अता की, और फिर ये दानाई हुजूर ने अपने हर सहाबी को अता करके इस तरह का बना दिया कि फरमाया सहाबी का नजूम, मैंने इन सब को आसमान हिदायत का सितारा बना दिया है। लेकिन मौला कायनात, शेर खुदा, अलीउल मुर्तजा, हैदर कर्रार, फातिह खैबर, अमीरुल मोमिनीन, खलीफतुल मुस्लिमीन, हजरत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु को वो इल्म मिला, वो खजाना मिला। एक तो वो हदीस है ना कि हुजूर फरमाते हैं मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाजा है। और एक तिरमिजी में हदीस यूं भी मौजूद है, हुजूर फरमाते हैं मैं हिकमत का घर हूँ। वहाँ शहर कहा, यहाँ घर कहा, फरमाया मैं हिकमत का घर हूँ, अली उसका दरवाजा है। हिकमत और दानाई का घर है एक घर, अली उसका दरवाजा है। नबी अकरम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम के उलूम से जो हिस्सा हजरत मौला अली शेर खुदा कर्रमल्लाहु ताला वजहुल करीम ने हासिल किया, सहाबा फरमाते हैं 70 के करीब वसीयतें की हैं नबी पाक ने मौला अली शेर खुदा। और वो ऐसी खास बातें हैं जो सिर्फ मौला अली जानते हैं, उन्हीं का खासा है जो रसूल पाक ने उनके साथ फरमाई, वो उन्हीं का खासा है। आप इतनी बड़ी तादाद में इतिकाफ में बैठे हैं, अल्लाह का घर है, पाकीज़ा माहौल है, तज़किया और तस्फिया के दिन बीत रहे, शब बेदारियां हैं, दुआएं हैं। इमाम अबू नुऐम ने 5 बातें लिखी हैं जो हजरत मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु ने खुद फरमाया। हजरत अली फरमाने लगे मेरी 5 बातें याद कर लो,
اور فرمانے لگے اونٹوں پر بیٹھ کر تلاش کرنے نکلو گے تو یہ باتیں تمہیں ملیں گی کہیں بھی نہیں، لے لو ہم سے، حاصل کر لو، یہ فیض ہے۔ فرمایا ڈھونڈنے نکلو گے نہ ڈھونڈنے تو تمہیں یہ ملیں گی، ڈھونڈنے سے نہیں چیزیں ملیں گی۔ فرمانے لگے 5 باتیں لے لو یار حضرت شیر خدا کی 5 باتیں، آج اس کو سبق کے طور پر رٹا لگا لو، اسے یاد کر لو، دل میں بٹھا لو۔ شیر خدا کی 5 باتیں، علم و حکمت کا نچوڑ، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے لیا ہوا فیض، وہ حضور کی امت کو بانٹتے ہیں، اپنے سے محبت کرنے والوں کو عطا کرتے۔ حضرت مولا علی شیر خدا فرمانے لگے 5 باتیں لے لو، تم اونٹوں پر بیٹھ کے نکلو گے تو تھک جاؤ گے لیکن یہ باتیں تمہیں کہیں نہ ملیں گی۔ حضرت علی باتیں بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں پہلی بات یہ یاد رکھنا، بندے کو امید صرف اپنے رب سے رکھنی چاہیے۔ جیت جاؤ گے دوستو دنیا میں اگر یہ بات آ گئی، بچ جاؤ گے، دل ٹھنڈا رہے، بے قراریاں، بے چینیاں، پریشانیاں جان چھوڑ جائیں، امید صرف اپنے رب سے رکھو۔ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسری بات بیان کرتے ہیں، فرماتے ہیں اپنے گناہوں سے ڈرا کرو۔ تم غریب ہونے سے ڈرتے ہو، تم تنگ دستی سے ڈرتے ہو، تم لوگوں کی دشمنی سے ڈرتے ہو، اپنے گناہوں سے ڈرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہاری نافرمانیاں رب کی ناراضگی کا سبب بن جائے، اپنے گناہوں سے ڈرو۔ اور تیسرا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اگر تم جاہل ہو نا، تمہیں پتہ نہیں، تو علم کے بارے میں سوال کرنے سے کبھی نہ شرمانا، پوچھ لینا فائدہ ہوگا، کسی سے بات کر لینا فائدہ ہوگا، کسی سے سیکھ لینا نفع ہو جائے گا، کسی کو مان لینا اپنا استاد، زندگی بھر سمجھدار ہو جاؤ گے، فیض یاب ہو جاؤ گے۔ اور حضرت علی شیر خدا چوتھی بات ارشاد فرماتے ہیں، یہ علماء کے لیے، فرمایا اگر عالم کو کسی مسئلے کا علم نہ ہو تو غلط بات نہ بتائے بلکہ کہہ دے واللہ اعلم، اللہ بہتر جانتا۔ یہ بات یاد رکھیں، جس بات کا پتہ نہ ہو، جس کی خبر نہ ہو، جس پر عبور نہ ہو، اس بات کو آگے بیان نہ کیا جائے اور کبھی بھی غلط بات نہ بتائی جائے۔ یہ حضرت علی شیر خدا ہمیں سبق دیتے ہیں۔ اور 5ویں بات حضرت علی شیر خدا ارشاد فرماتے ہیں یاد رکھنا، ایمان میں صبر کی وہی حیثیت ہے جو جسم میں سر کی حیثیت۔ اپنی زندگی صبر کے ساتھ گزارنا، زندگی میں کبھی بے صبرے نہ ہونا، حوصلہ نہ چھوڑ جانا۔ صبر بزدلی نہیں ہوتا، صبر تو اچھی تدبیر کو کہتے ہیں، صبر تو رب کریم کے فیصلے کے انتظار کو کہتے ہیں، صبر تو اللہ کی مدد کے نازل ہونے کے انتظار کو کہتے ہیں۔ فرمایا جو تمہارے جسم میں سر کا مقام ہے وہی ایمان میں صبر کا مقام۔ یہ مولا علی شیر خدا نے ہمیں 5 باتیں دی۔ میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عبادت اس طرح کر کہ تو اللہ کو دیکھ رہا ہے، اس طرح عبادت کر تو اللہ کو دیکھ، ورنہ یہ تو ہو کہ اللہ تجھے دیکھ رہا ہے۔ جب تک ہم غور کر کے اللہ، ہم کھڑے ہوتے ہیں نماز میں اور ساری دکان کا حساب کر لیتے ہیں، وہ باتیں ساری جو کبھی یاد نہیں آتی، وہ ساری وجہ اس کی پر ترجمے کا ہی نہیں پتا، ہمیں کیا خبر ہم کیا بول رہے ہیں، ہم نے تو جملے رٹے ہوئے طوطے کی طرح۔ جب تک ہم غور نہیں کرتے، تفکر نہیں کرتے، سمجھتے نہیں، اس وقت تک عبادت کی لذت نصیب نہیں ہوتی تھی۔ آؤ دیکھو جنہیں عبادت کا ذائقہ تھا، جنہیں عبادت کی لذت تھی، وہ تو یوں تھا کہ جیسے خدا سے ہم کلام ہے۔ شیر خدا مولا کائنات علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2 تیر کندھے میں پیوست ہو گئے، جنگ کا موقع ہے، 2 تیر لگ گئے کندھے میں، طبیبوں کو بلایا گیا، کہا یہ تیر نکالنے، وہ کہنے لگے علی بڑی تکلیف ہوگی، یہ تو زمانہ نہیں تھا نا انجیکشن لگا لیا، بے ہوش کر لیا، کچھ ایسے معاملات ہو گئے، کہا بڑی تکلیف ہوگی، ہم آپ کو درخت کے ساتھ باندھیں گے۔ توجہ ہے آپ کی، جھانک رہے ہیں آپ، ایک ہماری نماز ہے اور ایک یہ نماز ہے، کالی آپ کو درخت کے ساتھ باندھیں گے اچھی طرح، اس لیے کہ جب نکالیں گے آپ بہت تڑپیں گے، بڑا مشکل ہو جائے گا، کہیں تیر جو ہے وہ اگر حرکت کر گیا تو آپ کے وجود کو نقصان دے گا، ہم نے سیدھا کھینچنا ہے۔ تو ہماری حکمت کہتی ہے کہ آپ کو درخت کے ساتھ باندھ لیں پھر تیر کھینچے۔ شیر خدا کیا فرماتے ہیں، شیر کی بات بھی شیر جیسی ہے، کیا ارشاد ہے خوبصورت، فرمانے لگے باندھنے کی ضرورت نہیں، جب تم نے علاج کرنا ہوا مجھے بتا دینا، میں نماز کی نیت باندھ لوں گا، میں نماز کی نیت باندھ لوں گا، تم تیر کھینچتے رہنا، تم خون نکالتے رہنا، میں تو ہوں گا اپنے رب کے ساتھ، اس وقت میں جانوں میرا رب جانے، مجھے پتا بھی نہیں چلے گا۔ طبیب کہتے ہیں آئے، 1 نہیں 2 نہیں 4 نہیں درجن آدمی، 12 آدمی آئے، جناب علی نے اللہ اکبر کہہ کے نماز کی نیت باندھ لی، کہتے ہم نے تیر کھینچے
जनाब अली ने हरकत भी नहीं फरमाई। जनाब अली ने, ये वो लोग हैं जो इबादत में हैं, मुझे सोच दे, मुझे साथ दे, मुझे नीम शब का न्याज दे, दम सजदा खुद को मैं तोड़ दूं, मुझे ऐसा ज़ौक़ नमाज दे, मैं तेरी बहार का फूल हूँ, मैं खिला भी हूँ तो तेरे लिए, मुझे मेरी शाख से तोड़ ले, मुझे अपनी जुल्फ का नाज दे। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन जनाब इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के करबला में बच जाने वाले साहिबजादे इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घर में खड़े हैं, मुसल्ले पे खड़े हैं, नमाज पढ़ रहे हैं, घर में आग लग गई, बच्चा करीब सोया है। जब आग का धुआं और शोले बाहर निकले, मोहल्ला इकट्ठा हो गया, कोई किसी बाल्टी में पानी ला रहा है, कोई किसी मटके में पानी ला रहा है, कोई किसी प्याले में पानी ला रहा है। आग बुझाते रहे, लोग शोर करते रहे, इमाम ज़ैनुल आबिदीन नमाज पढ़ते रहे, नमाज पढ़ते रहे, पढ़ते पढ़ते नमाज फारिग हुए। लोग कहने लगे, हुजूर आपके इर्द गिर्द शोर था, आपने तवज्जो नहीं की। फरमाने लगे, क्या हुआ, मुझे तो खबर ही नहीं, तवज्जो है आपकी? हुजूर ने फरमाया, जिसका दिल हाजिर नहीं उसकी कैसी नमाज है। हमारी तवज्जो ही नहीं, हमें खबर ही नहीं कहाँ खड़े हैं, हमें पता ही नहीं, हम बेज़ौक नमाज गए, भागे, दौड़े, जल्दी जल्दी गए, सजदे में हम गए, लेकिन हमारी पेशानी को सजदे का सुरूर नहीं मिलता। फरमाया इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने, क्या हुआ? का हुजूर आग लग गई थी, बच्चा सो रहा था, घर जल रहा था, आपने तवज्जो ही नहीं की, हम आग बुझाते रहे, आप नमाज पढ़ते रहे। फरमाने लगे, तुम दुनिया की आग बुझा रहे थे, मैं जहन्नम की आग बुझा रहा था। तुम दुनिया की बुझा रहे थे, मैं जहन्नम की आग बुझा रहा था। जब कोई इबादत में लग जाए, एक वक्त लगता है, एक वक्त लगता है, इबादत करते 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 एक वक्त है। वो जो हदीस में हुजूर ने फरमाया ना कि खुदा की इबादत इस तरह कर के तू अल्लाह को देख रहा है, ये सही बुखारी सही मुस्लिम की रवायत। या इतना तो ख्याल कर कि अल्लाह तुझे देख रहा है। हमारे सूफिया फरमाते हैं, पहले ये प्रैक्टिस करो कि अल्लाह देख रहा है। जब ये बात जम जाएगी, फिर एक वक्त आएगा कि तुम इस तरह हो जाओगे कि तुम अल्लाह को देख रहे हो, तुम खुदा को देख रहे हो, ऐसा वक्त आएगा। हजरत जनाब हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास एक शख्स आया, कहने लगा, हुजूर मैं तौबा करने आया हूँ। फरमाया, किस बात की? कहने लगा, मेरा एक गुलाम था, मैंने खरीदा, मुझे तौबा करा गया। वो शख्स बहुत शराब पीता था, बड़े बुरे काम करता, तौबा कर गया। फरमाया, क्या हुआ? कहने लगे, जी मैंने गुलाम खरीदा, और खरीद के जब मैं उसको लाया और ला करके जब मैंने कहा उससे, मैंने कहा कि भाई तू किस तरह मेरे साथ डीलिंग करता है, मैं तुझे मुलाजिम रखता हूँ, कैसे काम करेगा? उसने कहा कि बस एक मेरी शर्त है, आप मुझे नमाज से मना नहीं करेंगे, दिन को काम बताएंगे, रात को नहीं बताएंगे। कहते हैं पांचों नमाजें पढ़ता, एक दिन रात को मेरी अचानक नजर पड़ी तो जमीन से आसमान तक नूर ही नूर है। कहते हैं मैंने आगे बढ़ के देखा तो मेरा गुलाम नमाज पढ़ रहा है। मैंने अपनी बीवी को बुलाया, दोनों गए, हमने कहा ये क्या है? उठा, कहने लगा, एक जमाना था जब मैं रोशनी ढूंढा करता था, जब मैं नूर ढूंढता था, मेरी इबादत ने अब मुझे वो मकाम दिया है कि जहाँ मैं होता हूँ नूर वहां पहुंच जाता है, रोशनी वहां आ जाती है। कहते हैं ये लफ्ज कहे और कहने लगा, राज खुल गया है, अब मैं दुनिया में नहीं रहूंगा, वो तो इंतकाल कर गया, मुझे इबादत के तरीके बता गया। शेख शिबली कहते हैं, एक बादशाह से मेरा इख्तलाफ हो गया, बादशाह ने मुझे शेर के पिंजरे में डाल दिया। कहा कितना आसान है मेरे लिए बात करना और कितना मुश्किल है उस मौके पे सामना करना, शेर के पिंजरे में डाल दिया। तवज्जो है आपकी? फरमाते मैं पिंजरे में गया, शेर ने मेरी तरफ देखा तो मैंने अल्लाह अकबर कह के नियत बांध ली। फरमाते हैं मैं नमाज पढ़ने लगा, शेर मेरे पैर चाटने लगा। बादशाह मुझसे कहने लगा ये क्या है? मैंने कहा ये एक मकाम है, मैं खुदा की बारगाह में आया हूँ और जो जिसकी बारगाह में आ जाए, जो जिसके घर आ जाए, वो उसकी पनाह में आ जाता है। जब से इबादत शुरू की है मैं अपने रब की पनाह में चला गया हूँ, अब कोई मखलूक मेरा कुछ बिगाड़ सकती। यहाँ कोई हुकूमत ऐलान करे ना कि हर नमाज के बाद 500 रुपया, कितना जी? मेरे ख्याल किसी भी नहीं होना मुझे। ओ खुदा के बंदो बात समझो, रब फरमाता है तुम मस्जिद आदा, मैं तुझे बरकत दूंगा। मैं एक सहाबी कहते हैं मुझे अक्सर ये हुजूर का फरमान सुनता तो मेरे दिल में ख्याल आता आखिर अल्लाह किस तरह बरकत दे अल्लाह। आखिर एक सहाबी कहते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया इबादत करो अल्लाह बरकत देगा। मेरे दिल के अंदर ख्याल आया किस तरह, आखिर अल्लाह किस तरह से नवाजता है, रंग क्या है? कहते मैं ये बात सोच के ना तो मुझे कज़ाए हाजत की हाजत हुई, पखाना पेशाब के लिए मैं निकला तो एक जगह दूर जाके मैं बैठा खेतों में, दूर जाके कहते मैं पेशाब कर रहा था तो एक चूहा अपने बिल से निकला
اور ایک ہیرا میرے پاس رکھ گئے، میں پیشاب کر رہا ہوں، کہتے پھر گیا اندر تو ایک ہیرا اور رکھ گیا، پھر گیا تو پھر رکھ گیا، پھر گیا تو پھر رکھ گیا، کہتے 15 ہیرے چھوڑ گیا۔ اب میں فارغ ہوا، وہ ہیرے اٹھائے گھر نہیں لے کے گیا، مسجد نبوی میں گیا کہ حضور سے پوچھوں میرے لیے جائز بھی ہے کہ نہیں، بلوں سے نکل رہے ہیں، بلوں سے پیسے نکل رہے ہیں، ہمارے سارے بلوں میں ہی چلے جاتے ہیں، بلوں سے پیسے آ رہے ہیں، صحابہ کو برکت دیکھیں عبادت، بلوں سے پیسے آ رہے ہیں، بل سے۔ فرماتے ہیں میں وہ ہیرے اٹھائے تو در رسول پہ، جب میں نے پہلا قدم رکھا نا مسجد نبوی میں تو مجھے بتانا نہیں پڑا، میرے مصطفیٰ نے میرا چہرہ دیکھا اور مسکرا کے فرمایا پتہ چلا ہے اللہ کس طرح نوازتا ہے، خبر ہوئی ہے اللہ کس طرح نوازتا ہے؟ فرمایا رب کی بارگاہ میں جھکے رہو، وہ تمہیں وہاں سے دے گا تمہارا گمان بھی نہیں گیا ہوگا، اس کے حضور تو آؤ، اس کی جانب تو توجہ کرو۔ بندگی کی اپنی ایک لذت ہے، سجدے کا اپنا ایک ذائقہ ہے۔ حضرت ربیعہ بن کعب حضور کو وضو کراتے ہیں، بخاری شریف، روز حضور کو وضو کراتے ہیں، کس وقت؟ تہجد کے وقت۔ ایک دن میرے حبیب نے فرمایا سال یا ربیعہ یار کچھ مانگ لے۔ کس نے کہا؟ میری طرف دیکھے، فرمایا ربیعہ کچھ نہیں، سارے بولے ربیعہ کچھ۔ جب حضور کہے مجھ سے مانگو تو ہم کیوں نہ مانگے؟ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا ہو اعلیٰ ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی ان کا ہمارا تمہارا نبی، اور غمزدوں کو رضا مجدہ دیجئے کہ ہے بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سال یار کچھ مانگ لے۔ ربیعہ بھی بڑے سیانے تھے، کہنے لگے سونیا جنت میں وہ والا مکان چاہیے جو بالکل آپ کے پڑوس میں ہو، جنت بھی چاہیے اور آپ کا پڑوس بھی چاہیے۔ او جنت میرے کس کاری جتھے یار نظر نہ آوے، او جنت میرے کس کاری جتھے یار نظر نہ آوے، او دوزخ میں لکھ بہشتاں جتھے سونا آوے جاوے۔ ربیعہ مانگ لے، کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں وہ والا مکان چاہیے جو آپ کے بالکل ساتھ ہو۔ حضور نے کیا فرمایا؟ فرمایا نعرہ لگایا کر، یا دربار میں بیٹھ جا کسی کے جا کے، یا اس طرح کر کے تم کو کھلی ڈلی معرفت شروع کر دے، نہیں۔ حضور نے فرمایا ربیعہ اگر میرے ساتھ پڑوس چاہیے تجھے مل گیا، بس اس طرح کرنا، نفل کثرت سے پڑھنا، کثرت سجود سے میری مدد کرنا، کثرت سے نفل پڑھنا۔ نبی پاک کا قرب کسے ملتا ہے؟ کثرت نفل سے۔ فرض تو رہ گئے اپنی جگہ، وہ تو پڑھنے ہی پڑھنے ہیں، سنتیں پڑھنی ہیں، واجبات پڑھنے، کثرت نفل۔ ایک وہ بھی لوگ ہیں جو کہتے ہیں جی ٹائم کوئی نہیں، صرف فرض، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری مسلم کی حدیث ہے، فرمایا نفل پڑھ کے بندہ اللہ کے قریب ہوتا ہے، اتنا قریب ہوتا ہے کہ اللہ بندے کی آنکھیں بن جاتا ہے، اللہ بندے کے ہاتھ بن جاتا ہے، اللہ بندے کے پیر بن جاتا ہے، اللہ کریم بندے کی زبان بن جاتا ہے۔ پھر زبان بندے کی ہوتی ہے، طاقتیں اللہ کی ہوتی ہیں، ہاتھ بندے کے ہوتے ہیں، طاقتیں اللہ کی ہوتی ہیں۔ تو یہ کثرت نوافل سے ممکن ہوگا۔ جو سنتیں نہیں پڑھتا، جو واجبات ہی ادا نہیں کرتا، وہ نفلوں کی طرف کیسے آئے گا؟ میرے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے غلام حضرت ابو فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور نے فرمایا مجھ سے قیامت کے دن ملنا چاہتے ہو، مجھ سے ملاقات چاہتے ہو؟ یا رسول اللہ کس کا دل نہیں چاہتا کہ صبح قیامت آپ کا دیدار نصیب نہ ہو؟ سونیا ضرور ملنا چاہتا ہوں۔ فرمایا پھر عبادت زیادہ کر، سجدے زیادہ کر، اللہ کی بارگاہ میں حاضری زیادہ دے۔ بڑا بوجھ ہے ہمارے اوپر، ہم نہیں توجہ کرتے۔ جاگ رہے ہیں آپ لوگ؟ میری بات پہ غور کر رہے ہیں؟ 10 منٹ 15 منٹ 20 منٹ صحابہ کو فارغ ملتے تھے نا تو فٹافٹ وضو کر لیتے تھے، مصلی بچھا لیتے تھے، کہتے تھے ٹائم ملا ہے 4 نفل پڑھ لیں۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہمیں فارغ ٹائم ملے تو کیا کرتے ہیں؟ پہلی بات یہ کہ فارغ ٹائم ہے ہی بہت زیادہ وقت ہمارے پاس ہوتا ہے، اور اس میں ہم نے کیا کیا ہے؟ ٹی وی، اخبار، اور پھر اللہ معاف فرمائے موبائل، اور پھر اس کے بعد بہت سی مصیبتیں ہم نے اپنے لیے اکٹھی کر لی ہے۔ یہ ہمیں خیال نہیں آتا کچھ وقت ملا ہے، چلو کچھ نہ کچھ ٹائم جو ہے وہ ہم اللہ کی عبادت میں گزار لے۔ اس عبادت کا درجہ کیا ہے؟ صحیح بخاری کی روایت ہے، رسول پاک کی بارگاہ میں ایک شخص آیا، کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، آقا مجھ سے گناہ ہو گیا ہے، حضور مجھ پہ حد جاری کر دے، یا رسول اللہ سزا دے دے تاکہ دنیا میں ہی معافی ہو جائے، قیامت کے دن میں جو ہے وہ سرخرو ہو جاؤں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
कोई हुजूर ने जवाब नहीं दिया। इकामत कही हजरत बिलाल ने, असर की नमाज खड़ी हो गई। नमाज पढ़ के वो शख्स फिर खड़ा हुआ, कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अर्ज किया था मुझसे गुनाह हो गया, आका मुझे कोई सजा दे के पाक कर दे। बुखारी है। हुजूर ने फरमाया तुमने मेरे साथ असर नहीं पढ़ी, तुमने हमारे साथ नमाज नहीं पढ़ी, तुमने हमारे साथ नमाज पढ़ी है या रसूल अल्लाह पढ़ी है। तो फरमाया फिर अल्लाह ने सारे गुनाह माफ फरमा दिए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक मेहमान आ गए रात के। जब वो आए तो हुजूर ने पूछा खाना खाना है? तुमने कहा झूठ और भूख को जमा करना मना है। कहा जी खाना है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अज़वाज मुतहरात के घरों में पता करो कुछ है। हजरत उम्मे सलमा के घर में पता किया तो कहा या रसूलल्लाह 4 दिन से रोटी नहीं पकी। हजरत ज़ैनब से पूछा तो कहा हुजूर कई दिन से चूल्हा ही नहीं जला। हजरत आयशा सिद्दीका, हजरत मैमूना, हजरत सौदा, तमाम घरों से बज़ाहर ये दो जहां के शाह हैं, पर पास कुछ रखते नहीं। दो जहां की नेमतें हैं इनके खाली हाथ। हर चीज है पर फकर इख्तियारी है। कोई शय न मिली। नबी